हजरत उमर बैठे थे। हमारे यहाँ तो रोज लोग दलीलें देते हैं ना, कहते हैं हजरत साहब आप ठीक कह रहे हैं पर अब काम नहीं चलता, आप ठीक कहते हैं पर गुजारा नहीं होता, अब आप ठीक कहते हैं पर वो दौर और था, ये दौर और है। तो मैंने कहा नहीं, आपको गलती लग गई है, वो भी मेरे नबी का दौर था, ये भी मेरे नबी का दौर है, झंडा हुजूर का ही चमक रहा है, आपको गलती लग गई। अब लोग दलाइल देते हैं। हजरत उमर घर में बैठे थे तो उनका बेटा भी साथ बैठा था, किसी मसले पर बात होने लगी। हजरत उमर ने अपनी बात की मजबूती में नबी पाक अलैहिस्सलाम का एक फरमान सुनाया। तो आपका साहिबजादा कहने लगा अब्बा जी वो तो ठीक है, लेकिन जब ये लफ्ज उसकी जुबान पे है तो हजरत उमर ने तलवार निकाल ली, फरमाया उठ निकल मेरे घर से, मैं रसूलुल्लाह की बात करता हूं तो अगर मगर करता है, मैं हुजूर का फरमान सुना रहा हूं तो अगर मगर करता है, निकल जा, कोई जगह नहीं तेरे लिए, चल दौड़ जा। जो मेरे नबी पाक का फरमान आने के बाद अगर मगर करे वो उमर की छत के नीचे नहीं रह सकता, चल निकल। कोई बात है, प्यार भी करता है, कलमा भी पढ़ता है, अगर मगर भी करता है। कहता है नहीं जी अभी इंतजार कर रहा हूं, देख रहा हूं, सोच रहा हूं। भाई तू मुसलमान है, अब तेरा काम मानना है, तूने अमल करना है, तूने लै तो ला अल्लाह नहीं करना, तूने बात मानी। हजरत उमर ने घर से निकाल दिया। बच्चा कई दिन मिन्नतें करता रहा, कोई नहीं छुट्टी मिली घर आने की, कोई नहीं छुट्टी मिली। वो अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक के पास गए, कहने लगे अब्बा जी सख्त हैं, आपको पहले भी पता है, मेरी सिफारिश तो करें। तो जनाब सिद्दीक अकबर घर आए, कहने लगे चल बस कर, तू सख्त ही हो जाता है, छोड़ दे। कहने लगे अबू बकर तुम्हें पता है इसने किया क्या है? कहा हाँ, ये कहता है कि हदीस मैं वही तायीद ही करने लगा था बस, लेकिन निकल गया मुंह से। क्या लफ्ज है हजरत उमर के। फरमाने लगे अबू बकर दिल पे हाथ रख के बता, तेरा बेटा ऐसे करता तो तू क्या करता? जनाब सिद्दीक अकबर रो पड़े, फरमाया मेरा इम्तिहान न ले। अबू बकर रो पड़े, मेरा इम्तिहान न ले, मुझसे ना पूछ कि मेरा बेटा हुजूर के मुकाबले में अगर मगर करता तो आप क्या करते? तो जनाबे अबू बकर फरमाने लगे तूने तो तलवार उठाई थी ना, मैंने मार भी देनी थी, तो उठाई थी। अगर मगर ये गुलाम है, ये नबी पाक का गुलाम है, इसको कह दिया झूठ हराम है तो कहता मेरा गुजारा नहीं, इसको कहा गया ये चीज गलत है तो कहता काम नहीं चलता। तू गुलाम है, जिसको आपने गुलाम रखा हुआ है, नौकर रखा हुआ है, आप उसको कहें जा 5 किलो चीनी ले आ, वो अगर आपसे कहे नहीं 2.5 किलो मंगा लो, मान लोगे बात? वो कहे नहीं जी अभी टाइम नहीं, 5 किलो कैसे उठाऊंगा, बड़ा मुश्किल काम है, 10 किलो सब्जी भी तो लानी है, तो मान लेते हो। अल्लाह रसूल को कहते हो आहिस्ता आहिस्ता नमाज पढ़ूंगा, आहिस्ता आहिस्ता नेक हो जाऊंगा। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं मार्केट गया, मंडी गया, एक गुलाम खरीद के लाया। घर ला के मैंने उसको पूछा तेरा नाम क्या है? कहने लगा हुजूर गुलामों का नाम नहीं होता, आप किसी और को भी आवाज देंगे तो मैं समझूंगा मुझे ही बुला रहे हैं। आपने फरमाया तू खाएगा क्या? कहने लगा हुजूर गुलामों के नखरे नहीं होते। इमाम साहब फरमाते मुझे वजद हो गया उसकी बातों से, मेरा वजूद के रोंगटे खड़े हो गए। मैंने तीसरा सवाल पूछा, मैंने कहा तू ये कमरे हैं हुजरे कोई पसंद कर ले, कहां रहेगा? कहते वो रो पड़ा, मेरे पास आ गया, कहने लगा हुजूर मुझे गुलाम ही रहने दें, मेरी आदतें ना खराब करें। हुजूर आप जहां आपका दिल करे ना इशारा कर देना, मैं वहीं सो जाऊंगा। इमाम साहब कहते हैं मैंने उसे कहा उठो यार, वो खड़ा हुआ तो मैंने कहा सीने लग जा, तू आजाद है, तू गुलाम बनने के नहीं, तू तो आका बनने के काबिल है। तू राती जागे ते शेख सदावे ते राती जाग दे कुत्ते तैथू उत्ते। हजरत बाबा बुल्ले शाह साहब ने बड़ी पते की बात समझाई। कहने लगे तूने एक कुत्ता रखा होता है, तू उसका मालिक होता है, एक रोटी तू डालता है उसे, कुत्ता दूसरी मांगे तो तू जूता उठा लेता है। और फरमाया वो एक रोटी खा के ना सारी रात तेरी पहरेदारी करता है, एक एक लुकमे की वजह से सारी रात कुत्ता तेरे दरवाजे पे खड़ा है। और फरमाने लगे तू एसी में सोता है, वो जाके ना किसी नाली में सोया रहता है। फरमाया जिसका तू मालिक है तो अपनी नेमत देख और उसकी नौकरी देख, अब ये देख जो तेरा मालिक है उसकी नेमतें कितनी है और तेरी नौकरी कितनी है, ये जरा गौर कर। फरमाने लगे राती जागे ते शेख सदावे, राती जाग दे कुत्ते तैथू उत्ते, मालक दा दर मूल नहीं छड़ दे, भावें मारो 100 जुत्ते तैथू उत्ते, एक बुरकी दा कदर पछानन
ਭਾਵੇਂ ਮਾਲਕ ਹੋਵਣ ਸੁੱਤੇ ਤੈਥੋਂ ਉੱਤੇ ਉੱਠ ਬੁੱਲਿਆ ਚੱਲ ਯਾਰ ਮਨਾ ਲੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਜ਼ੀ ਲੈ ਗਏ ਨਹੀਂ ਕੁੱਤੇ उठ बुलिया चल यार मना ले नहीं तो फिर बाजी ले गए नहीं वो तो बाजी ले गए आगे गुजर गए भाई ईमान का मतलब है मान लिया तो बस मुसलमान कह रहा है कैसे होगा जी नमाज पढ़ने से बरकत कैसे होगी अल्लाह कहता है ऐसे होगी कि वह यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब जब तुम मुझसे डरेगा तो मैं वहां से रोजी दूंगा कि तेरा कभी गुमान भी नहीं गया होगा आओ मैं तुम्हें वो उस बारगाह पे ले जाऊं जिसने सबको शान अता फरमाई है हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफतुल मुस्लिमीन बने खलीफा बने तो सवेरे जिस रात खलीफा बने सवेरे सर पे टोकरी रखी मंडी की तरफ जा रहे हैं हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मौला अली शेर खुदा को किसी ने बताया कि वो तुम्हारा खलीफा तो जा रहा है मजदूरी करने वो तो जा रहा है कमाई करने हजरत अली शेर खुदा मौला कायनात जनाब फारूक आजम दोनों ने रास्ते में रोका अबू बकर कहाँ जा रहे हो फरमाने लगे काम करने जा रहा हूँ मजदूरी करूंगा मंडी में जाऊंगा तिजारत करता था उसको जारी रखूंगा बच्चों का पेट भी तो पालना है अब तुम्हारी हुकूमत के पीछे बच्चे तो नहीं ना भूखे मरवा लेने मैंने कुछ करना तो है हजरत उमर कहने लगे चला आके बैठ हम सहाबा को इकट्ठा करते हैं और माले गनीमत से तेरा वजीफा लगाते हैं आपको वजीफा मिलेगा माना तो आप बैठ करके मस्जिद में तो ड्यूटी करें बैठ गए मुशावरत हुई तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछने लगे जनाब बतलाइए आपका कितना वजीफा लगाया जाए तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे उतना लगा दो जितनी एक मजदूर की तनख्वाह होती है तो एक सहाबी बोल के बड़े मीठे और धीमे लहजे में कहने लगे अबू बकर अगर तेरा गुजारा ना हुआ तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे अगर मेरा गुजारा ना हुआ तो मैं मजदूरों की तनख्वाह में इजाफा कर दूंगा अगर मजदूरों के घर जलने लगेंगे तो मेरा भी चलेगा मैं उनकी तनख्वाहें बढ़ाऊंगा सिर्फ अपनी तो मजदूर के हुकूक का तायुन किया सबसे पहले तो मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया जिसको मजदूरी पर रखो पहले उसके साथ उजरत तय करो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तक उजरत वाज़े ना हो जाओ किसी को काम पर जब तक उजरत वाज़े ना हो जाए मुकम्मल ना हो जाए कि क्या देना है तय करें क्या लोगे जो जनाब दे देंगे ले लूंगा शरीयत इसको पसंद नहीं करती महबूब नहीं रखती पहले उसके साथ पहला हक मजदूर को ये दिया कि उसकी उजरत पहले बोलिए उजरत पहले उजरत तय होगी ये पहला हक है और मजदूर का दूसरा हक क्या बयान किया मेरे नबी पाक ने फरमाया जब और ये ऐसी आला बात है कि जितने हुकूक लिखने वाले हैं ना जितने बैनुल अक़वामी सतह पर इंसानी हुकूक का चार्टर बनाने वाले हैं वो कहते हैं कि ये ऐसा नुक्ता हुजूर ने बयान कर दिया है कि इससे आगे को बढ़ ही नहीं सकता ये ऐसी बात है कि जिसकी शरह भी कोई नहीं कर सकता मेरे हबीब करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया पहले तय करो और क्या खूबसूरत लफ्ज है कानून बना दिया फरमाया जब मजदूर मजदूरी कर ले तो उसका पसीना खुश्क होने से पहले उसे अदा कर देना उसका पसीना खुश्क होने से पहले उसे उसकी मजदूरी दे दो एक सहाबी अपने खादिम गुलाम को मार रहे थे तो मेरे नबी पाक तशरीफ लाए फरमाया क्यों इसे मार रहा है हुजूर गलतियां बड़ी करता है तो नबी पाक ने फरमाया जितना तुझे इस पर इख्तियार है ना उससे कहीं बढ़कर मेरे रब को तेरे ऊपर बड़ा इख्तियार है कहा हुजूर ये बड़ी गलती करता है मैं आखिर कितना माफ करूं तो हुजूर ने फरमाया उतना माफ कर जितना मेरा रब तुझे माफ फरमाता है पता है तेरी सुबह से लेकर शाम तक कितनी कोताहियां दरगुजर का हुक्म दिया पहला हक ये दिया मजदूरी तय करो दूसरा हक ये दिया पसीना खुश्क होने से पहले अदा करो तीसरा हक ये दिया कि उससे दरगुजर करो गलती हो जाए तो दरगुजर करो तो या रसूल अल्लाह मजदूरी कितनी दें मेरे नबी पाक बुखारी मुस्लिम हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मजदूर का हक बयान किया नबी पाक ने और एक बात इरशाद फरमाई तो उसके अंदर कई पहलू एक हदीस में कई पहलू बयान फरमाए हबीब पाक ने फरमाया जैसा तुम खाते हो वैसा ही उसे भाई बस खत्म हो गई बात इतनी बड़ी बात कर दी सरकार ने कभी देखा है आपने कि मजदूर को ऐसे खिलाया जा रहा हो जैसा मालिक खा रहे हैं हुजूर ने फरमाया भाई मजदूरों का हक ये है कि जैसा तुमने खाना है वैसा उसे
کھلانا ہے، اور فرمایا جیسا تم نے پہننا ہے ویسا اسے پہنانا ہے۔ اور پھر میرے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اس کی ہمت سے بڑھ کر تم اس پر بوجھ نہیں ڈال سکتے، جتنا کام وہ کر نہیں سکتا اتنا تم اسے دے نہیں سکتے۔ اور فرمایا اگر اتنا کام دینا ہے جو اس کی ہمت سے زیادہ ہے تو میں اس کے مالک کو کہتا ہوں وہ بھی اٹھ کے مزدور کے ساتھ کام پہ لگ جائے، اٹھے اس کے ساتھ کام میں شریک ہو جائے۔ مزدوری کا بھی تعین فرمایا، اور پھر اس کو کام کس مقدار کا دینا ہے، مزدور کو کس قدر زیادہ اس پر بوجھ ڈالا جائے گا، یہ بھی مصطفیٰ کریم نے بیان فرمایا۔ فرمایا جو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ بھی تم پر وہ بوجھ نہیں ڈالتا جو تم اٹھا نہیں سکتے، تو کسی مزدور کو تم ایسا کام نہیں بتاؤ گے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن حضرت عمر فاروق سے کہنے لگے عمر بس کر دے یار، تیرے بعد بھی تو لوگوں نے خلیفہ بننا ہے، کیسے کوئی تیرے رستے پہ چلے گا؟ تو حضرت عثمان غنی سے جناب عمر کہنے لگے کیا ہو گیا؟ آپ فرمانے لگے کل میں دیکھ رہا تھا کہ لوگ باغ میں مزدوری کر رہے تھے اور آپ امیر المومنین ہو کے ان کا ہاتھ بٹا رہے تھے، ہاتھ بٹا رہے تھے۔ تو حضرت عمر کہنے لگے بوڑھے تھے، بیمار تھے، مزدوری کر رہے تھے تو پسینہ بہہ رہا تھا، کیا ہو گیا اگر تھوڑا سا میں نے ساتھ دے دیا؟ حضرت جناب سیدنا فاروق اعظم یہ لفظ کہتے ہوئے رو پڑے۔ آپ فرمانے لگے میں کسی بادشاہ کا شہزادہ نہیں، میں بھی اسی باپ کا بیٹا ہوں جو اونٹ چرا کے گزارا کیا کرتا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کے لوگ حیثیت بھول جاتے ہیں، اپنی حیثیت بھول جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کچھ عطا کرتا ہے ان کا رویہ اپنے ماتحتوں کے ساتھ اتنا سخت اور جابرانہ آمرانہ ہو جاتا ہے، اس قدر زیادہ ان کے لب و لہجے میں کڑواہٹ آ جاتی ہے، اس قدر زیادہ ان کی طبیعتوں کے اندر سختی اور غرور بھر جاتا ہے کہ وہ احساس ہی نہیں کرتے کہ جو سامنے بیٹھا ہے وہ بڑا ایک دکھی انسان ہے اور وہ تکلیف میں ہے، وہ آزمائش میں اپنے آپ کو مبتلا سمجھ رہا ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں اپنے ماتحتوں کے حق میں بڑا سخت تھا، سخت تھی میری طبیعت، میرے غلاموں کی جرت ہی نہیں تھی کہ وہ میرے سامنے گفتگو کر سکیں اور ٹھہر بھی سکیں۔ فرماتے ہیں جس دن میں کلمہ پڑھنے گیا، جس دن میں حضور کی بارگاہ میں، تو میں نے کہا حضور کوئی خاص نصیحت؟ تو نبی پاک نے فرمایا میری نصیحت تیرے لیے یہ ہے کہ جیسا تو نے کھانا ہے ویسا ہی غلام کو کھلانا ہے، جیسا تو نے پہننا ہے ویسا ہی غلام کو پہنانا ہے۔ حضرت ابو ذر کہتے ہیں جو میرے اندر کمی تھی وہی میرے نبی نے نصیحت کر دی، جو میرے اندر کوتاہی تھی وہی غیب جاننے والے رسول نے بتلا دی۔ فرماتے ہیں میں گھر گیا، جب میں جاتا تھا تو ملازموں کا سانس خشک ہو جاتا تھا، وہ کانپنے ہانپنے لگتے تھے کہ جانے اب یہ کیا کرے گا۔ حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں میں گیا، ایک شخص سے میں نے کہا کھانا پکاؤ، کھانا پکایا، دسترخوان پہ لگایا اور اپنے سارے ملازموں کو کہا آؤ یار میرے ساتھ بیٹھ کے روٹی کھاؤ، آؤ سارے میرے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاؤ۔ فرماتے ہیں انہوں نے کھانا کھایا، پھر میں ان کو بازار لے گیا، جیسے کپڑے میں پہنتا تھا ویسے ہی میں نے ان کے لیے بھی خریدے۔ فرماتے ہیں میرے غلام کہنے لگے آقا خیر تو ہے نا، خیریت تو ہے نا، کیا ہوا؟ مزاج مبارک تو ٹھیک ہے، کیا ہو گیا؟ اور یہ جو ہم فضا کو اتنا خوبصورت دیکھ رہے ہیں اور یہ جو ہم اتنی پیاری ریم جھیم برستی دیکھ رہے ہیں یہ جاری رہے گی یا ایک دن کی ہے؟ تو حضرت ابو ذر غفاری رو پڑے، کہنے لگے اب تمہیں ابو ذر غفاری بدلا ہوا ملے گا، اس لیے کہ اب میں وہ نہیں رہا، اب میں رسول اللہ کا کلمہ پڑھ کے غلام مصطفیٰ بن گیا ہوں، اب میں بدل گیا ہوں، میری طبیعت بدل گئی۔ غلاموں کے حق میں حضرت مولا علی شیر خدا غلام کو لے کر کے گئے دکان پر، حضرت مولا علی غلام کو لے کر گئے کپڑے کی دکان پر، 2 جوڑے خریدے، ایک کم قیمت کا ایک زیادہ قیمت کا، ایک کم قیمت کا ایک زیادہ قیمت کا، 2 جوڑے خریدے۔ جب واپس لوٹے تو غلام سے کہنے لگے تو اپنا لے لے۔ غلام کو پتا تھا کہ اس زمانے میں ہوتا کیا تھا، اس نے کم قیمت کا جوڑا اٹھایا۔ حضرت علی فرمانے لگے عجیب آدمی ہے، یہ تو تیرا نہیں یہ تو میرا ہے۔ اس نے کہا حضور کس طرح سے؟ آپ فرمانے لگے تیرے لیے قیمتی جوڑا اس لیے خریدا ہے کہ تو جوان ہے، اور میں نے اپنے لیے اس لیے چھوٹا خریدا ہے کہ میں تو اب بوڑھا ہو گیا ہوں، مجھے تو حاجت نہیں۔ کہنے لگا حضور بوڑھے اور جوان کا مطلب نہیں، آپ علی ہیں، من کنت مولا فہذا علی علی مولا، علی مولا، آپ چونکہ مولا علی ہیں اور آپ امیر المومنین ہیں، لہذا آپ نے تخت پر بیٹھنا ہے، آپ نے سلطنت کو چلانا ہے، آپ پہنیے۔ حضرت علی فرمانے لگے تو میرا غلام بنا ہے نا، تو نے ابھی میرے نبی کا دیدار نہیں نہ کیا، تو بعد میں آیا ہے نا، اگر تو اس دور میں ہوتا تو جان جاتا۔
کہ یہ عمل میرا ہے پر اس کے پیچھے جو نصیحت کے پھول ہیں وہ مصطفیٰ کے عطا فرما. ایک دفعہ نا حضرت ابوبکر صدیق اور جناب عمر فاروق کی نا کسی بات میں شکر رنجی ہو گئی، اختلاف رائے ہو گیا. تو جناب عمر ذرا ڈاڈی طبیعت کے بندے تھے، ڈانٹ دیا ابوبکر صدیق کو. تو صدیق ایک بار نرم بندے تھے، ماڑے دا کی کام محمد نس جانا یا رونا. تو وہ گا کے نا تو پہلے گھر روئے، پھر حضور کے پاس چلے گئے. جناب عمر کہتے ہیں مجھے بھی خیال آیا کہ یار یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا. تھوڑی دیر کے بعد اچھے لوگ جو ہوتے ہیں ان کا غصہ جلدی اتر جاتا. کہتے میں نے جا کے جناب صدیق اکبر کے دروازے پہ دستک دی تو پتہ چلا وہ تو گھر ہی نہیں. میں سمجھ گیا، میں ڈر گیا، میری ٹانگیں کانپنے لگی. کیوں ڈر رہے ہو عمر؟ فرمانے لگے اس لیے ڈر رہا ہوں کہ ابوبکر جب اپنے گھر نہیں ہوتے تو دروازہ رسول پہ ہوتا. ساری بات تو سنا دی ہوگی. فرماتے ہیں میں نبی پاک کی بارگاہ میں پہنچا، سامنے ابوبکر بیٹھے ہیں، پشت مبارک میرے کریم رسول کی کعبے کی جانب، چہرہ صدیق اکبر کی جانب، دونوں کی گردنیں جھکی ہوئی. جناب عمر پاک فرماتے ہیں کہ میں بیٹھا تھا اور سوچ رہا تھا. سلام لی، جواب ملا، پر گردنیں نہیں اٹھائیں دونوں نے، مقدس گردنیں جھکی رہیں. میں سوچ رہا تھا کہ اب حضور مجھے ڈانٹیں گے تو میں صدیق کے پیر پکڑوں گا، میں علی کو سفارشی بناؤں گا، میں منت کروں گا، لیکن کوئی بولے تو بات بنے نا. کہتے ہیں جب دیر ہو گئی، یہ سکوت بھی بڑا مشکل ہوتا ہے. اوہو، اگر کبھی وہ چپ کر جائے تو یہ بھی بڑا مسئلہ ہے، محبوب بھی چپ کر جائے. کہتے ہیں میں بڑا پریشان ہوا. جب میرا کلیجہ منہ کو آیا نا تو جناب عمر کہتے ہیں میں بولنے لگا تو آنسو میرے پہلے نکل گئے. اللہ اکبر. کہ میں نے رو کے کہا سونیا بھول گیا تھا، میں گیا تھا ابوبکر کے گھر معافی مانگنے، پر یہ یہاں آ گئے. یہ میرے دوستو اسے میری تقریر نہ سمجھنا، میرے رسول پاک کے یہ اصل لفظ آپ کو کتاب میں ملیں گے. آپ طبقات ابن سعد اٹھا کے دیکھیں. جناب عمر کہتے ہیں میں نے عرض کی حضور میں نے غلطی سمجھ لی تھی، میں گیا تھا ابوبکر کے گھر حضور، میں بھول گیا تھا. فرماتے ہیں نبی پاک نے جب گردن مبارک اٹھائی تو حضور کی داڑھی آنسوؤں سے بھری ہوئی. اور لفظ کیا تھے؟ فرمایا عمر تم میری خاطر میرے ابوبکر کو معاف نہیں کر سکتے تھے. اب بات کو سمجھیں، یہ نہیں فرمایا ابوبکر نے غلطی نہیں کی، فرمایا چھوڑ نہیں سکتے تھے، تم میری وجہ سے میرے صاحب کو چھوڑ نہیں سکتے تھے. پھر حضور نے فرمایا عمر یہ سارا مکہ تلواریں لے کے مجھے قتل کرنے آتا تھا، یار یہ اکیلا تھا، اس نے کھول کے بازو کہا تھا کہ جو حضور تک جائے گا میری لاش سے گزر کے جائے گا. فرمایا دنیا بھول جاتی ہے، مجھے یاد ہے ابوبکر صدیق نے مال بھی دیا، اولاد بھی دی، میری خاطر چھوڑ نہیں سکتے تھے. جناب عمر کہتے ہیں میں اس کے بعد سمجھ گیا کہ میرے مصطفیٰ کی رضا اسی میں ہے کہ ابوبکر کو راضی رکھا جائے. سبحان اللہ. آپ مہربانی سنو، اب فوراً سنو، فوراً اس کے بعد نبی پاک علیہ السلام نا شارع ہیں دین کے. حضور جو چاہیں کسی کے لیے حلال کر دیں اور جو چاہیں کسی پر حرام کر دیں. ایک شخص نے کہا تھا حضور 3 نمازیں پڑھوں گا، اس شرط پر مسلمان ہوتا ہوں. فرمایا 3 ہی پڑھنا، کلمہ تو پڑھنا. حضور شارع ہیں، علماء اس لفظ کو جانتے ہیں، میں زیادہ کھولتا نہیں. ہر شخص کو اجازت ہے، اگر حقوق ادا کر سکتا ہے تو ایک وقت میں 4 نکاح کرے، اسے اجازت ہے. اگر حق دے سکتا ہے تو اجازت ہے. مولا علی نے بھی ارادہ کیا سیدہ کی موجودگی میں اللہ کہ میں دوسرا نکاح کر لوں. ساری کائنات کو اجازت ہے. تو سیدہ فاطمہ کے دل کو نہ تکلیف ہوئی، دوڑی آئی حضور کی بارگاہ میں. بی بی صاحبہ نے زندگی بھر کھل کے کوئی بات نہیں کی، آج بھی آئیں تو چپ کر کے بیٹھ گئیں. بیٹیاں بڑی پیاری ہوتی ہیں، ابا ہی انہیں بگاڑتا ہے، لاڈ ابا ہی دیکھتا ہے، کیا کریں مجبوری ہے. تو پھر میں نے دیکھا ہے بڑے بڑے سیانے ابے سگی بہن کے بیٹے کو بھی رشتہ دے کے نا، چاہے پالا بھی بھانجا خود ہی ہو تو گھر جا کے معافی مانگتے ہیں، پتر یہ جنی بھی خراب ہی نا میری وجہ تو ہی، تھوڑا خیال فرمائیں. بیٹی معاملہ بڑا عجیب ہے نا جی. تو سرور کائنات کے پاس سیدہ آئیں تو تھوڑے آنسو آنکھوں میں آئے. فرمایا فاطمہ کیا ہوا؟ عرض کی حضور کچھ بھی نہیں، سب کو جائز ہے تو علی کو بھی تو جائز ہے نا، نکاح کرنا چاہ رہے ہیں. حضور نے خطبہ دے دیا، مسجد میں لوگ جمع کر لیے. آج کس لیے اجتماع ہے؟ جہاد کی تیاری ہے، کوئی نئی آیت آئی ہے. فرمایا آؤ سارے مسجد میں. خطبہ کتنا مختصر سا،
मुख्तसर तवज्जो है मेरे भाइयों की। जी बिस्मिल्लाह। इधर देखो मेरे मुख्तसर सा खुतबा, 2 हरफी बात। हुजूर फरमाने लगे भाई मेरी बात गौर से सुन लो, ये जो फातिमा है ना ये मेरे जिगर का टुकड़ा है, बिदात मिन्नी है, ये मेरे जिगर का टुकड़ा है। जिसने इसे राजी किया उसने मुझे राजी किया, और जिसने इसे नाराज किया उसने मुझे। खत्म हो गई बात, 2 हरफी बात। हजरत मौला अली कहते हैं बाकी सारे एक दूसरे का मुंह देख रहे थे कि आज इस खुतबे की क्या जरूरत, तो मुझे तो समझ आ रही थी ना। शेर खुदा कहते हैं मैं चुपके से उठा और सैयदा के पास गया, मैंने कहा मैंने तो बात ही की थी, तू पहुंच ही गई है। कहते हैं इतनी देर में हुजूर भी आ गए। फरमाया अली सुन, सब के लिए दूसरा निकाह जायज है, पर जब तक मेरी फातिमा है तेरे लिए जायज नहीं, सदके या तू नहीं कर सकता, तेरे लिए जायज नहीं। जनाबे सिद्दीक अकबर के लिए रसूल पाक ने कहा मेरी वजह से छोड़ नहीं सकते थे, सैयदा पाक के लिए फरमाया जब तक मेरी बेटी है तेरे लिए जायज है। इधर सुनो, कुरान मजीद ने कहा कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरा। हम आयत तबर्रुक के लिए हमारे यहाँ पढ़ी जाती हैं और तबर्रुक के लिए सुनी जाती हैं। कायनात का बहुत बड़ा अदीब शायर सारे बंदे इकट्ठे कर ले तो जो 2 लफ्ज कुरान पाक ने अहले बैत की शान के लिए कह दिए, सदके या रसूल। मुकाबला नहीं हो सकता। बात को समझे। किसी दरवेश ने कहा था असला नाल जे नेकी करिए ते वो नस्लां ताक नहीं भुल दे, ते बेअसलां नाल नेकी करिए ते फुल कंडियां नाल तुल दे।